बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं वकास मौलाना और आप देख रहे हैं 360 डिजिटल। एक और टॉपिक के साथ सादिया के साथ हम हाजिर खिदमत हैं। सादिया, जी जी। ये महरंग क्या कर रही है? वो कह रही है कि मैं स्टेट के पैसों पर गुजारा नहीं मेरा हो सकता, मुझे बैरूनी फंडिंग चाहिए। तुमने नौकरी ख़त्म करनी है तो करो, क्योंकि बैरूनी फंडिंग ज़्यादा है, ज़्यादा पैसे आएंगे, ज़्यादा मैं भूखूंगी। या वो खातून है, वैसे इज़्ज़त हम करते हैं और बलोचों की तो बहुत इज़्ज़त मैं करता हूँ। बहरहाल ज़्यादा मैं बकवास करूँगी, ये मैं कह सकता हूँ, और ज़्यादा बकवास करने पे ज़्यादा डॉलर आते हैं। एक बात मुझे बताएं, एक बंदा जिसका अब्बा जो है वो दहशतगर्द बना हुआ था, बलवाई बना हुआ था, और दूसरे बलवाइयों ने, दूसरे दहशतगर्दों ने आपस की जंग में उसके अब्बे को मार दिया। बेसिकली वो मारा गया, ठीक है, उसे शहीद बना के बैठे हुए हैं, ये वो आपस में उन्होंने मारा। फिर उसके बाद ये नौकरी कर रही है। नौकरी में यहाँ पर जो 17वें ग्रेड की अफसर है ना, उसे कहना कभी बलूचिस्तान से ना इस्लामाबादी हफ्ते में, क्या साल में, या 4 महीने बाद एक दफ़ा पिकनिक मनाने आए या यहाँ पर आके डेरे लगाए, इतना खर्चा नहीं होता। मुझे भी पता है सरकारी मुलाजमीन की क्या सैलरीज हैं। ये 17वां 18वां ग्रेड जो है ना, इसकी क्या सैलरीज हैं। वो अमेरिका के वीज़े लगा रही है, कभी कराची से अमेरिका जाने की कोशिश, कभी कहीं से, कभी कहीं से, कभी फ्रांस जाती है, कभी नॉर्वे जाती है, और अब मुझे कह रही है, हमें कह रही है, मतलब स्टेट को कह रही है, सबको कह रही है कि मेरी नौकरी चाहती है तो जाए, आई डोंट केयर। मेरे पास और बहुत ज़राए हैं। सबसे पहले इससे तो पूछे ना, बीबी तेरे पास ज़राए कैसे हैं? जैसे आपने कहा है कि ये बाहर जाती हैं, अभी 2 बार तो ये होके आ चुकी हैं 1 डेढ़ 2 महीने के टेन्योर के दौरान। एक दफ़ा मैं नॉर्वे गई हैं कि फ्रांस जी गई हैं? बिल्कुल। और नॉर्वे गई हैं, और गेस। अभी रिसेंटली जो है इनको रोका भी गया, इनको नहीं जाने दिया गया, जिस पे बड़ा वावेला मचाया। आपने अभी तज़किरा किया कि इन तनख्वाहों में तो लोग दूसरे सूबे नहीं जा सकते। सीरियसली? ये फ्रीक्वेंटली दूसरे मुल्कों में भी आप अपनी जाती हैं तनख्वाह में वहाँ। जाके मरी रह के आए हैं, ज़रा उधर नहीं सर चले, मेरे लिए तो मुमकिन ये नहीं रह है। तो लेंगी, लेकिन वहाँ पर 10,000 लोगों को इकट्ठा करें या 5,000 सर को, ये या साल में ये 500 को छोड़े, 5 लोगों को भी साथ लेके जाएं, नहीं पाल सकेंगी आप। नहीं हो सकता। 2 महीने 3 महीने में 4 बार सोचना पड़ता है, उसके बाद फिर पैसा इकट्ठा करके इंसान सोचता है और फिर जाता है। ये इन्होंने तो दूसरा वेड़ा बनाया हुआ है, दिल करता है तो उधर जाती हैं, दिल करता है इधर। और ये पहली बार नहीं हो रहा। मामा कदीर जिन्होंने मारंग बलोच को लॉन्च किया था, उन्होंने सबसे पहला जो ये BLA या बलोच लिबरेशन आर्मी का चेहरा बनाया था, वो बनाया था फरजाना बलोच को। तब फरजाना बलोच साहिबा जो है वो बड़ा पिटती थी, बड़ा शोर मचाती थी, वो भी एक गरीब घर की बच्ची थी। सम्मी बलोच, वो भी एक गरीब घर की बच्ची थी। आज वो जो है वो बाहर के मुल्कों में सेटल डाउन है, वो लग्जरी गाड़ियाँ चला रही हैं। इंस्टाग्राम उनका ज़रा देखिए, उनके पास उनका लग्जरी लाइफस्टाइल है। उनका कहाँ से पैसे आते हैं उनको? वो जो फ्रीक्वेंटली दौरे कर रही हैं, कभी इधर कभी दूसरे मुल्क, कभी यहाँ कभी वहाँ, वो पैसा उनको कौन दे रहा है? सर ये जो बैरूनी ताकतें इनको लॉन्च करती हैं ना, जिन्होंने कहा कि ख़वातीन को चेहरा बनाओ, मजलूमियत कार्ड प्ले करना है, वुमेन कार्ड प्ले करना है, वही महरंग के पीछे ही हैं। वही लोग फरजाना बलोच के पीछे थे, वही सम्मी बलोच देख के ले गए ना फरजाना बलोच को, सम्मी बलोच को। महरंग को भी इसी तरह ये लोग बैक कर रहे हैं, क्योंकि उसको जितनी फंडिंग हो रही है उसको क्या है, ये तो पैनी है ये जो आप तनख्वाह दे रहे हैं। एक ऐसी लड़की जिसका बाप दहशतगर्द था, दहशतगर्दी के चक्कर में मारा गया, वो हुकूमत और रियासत के वजीफे पे पड़ी, वहाँ पे रियासत ने उसको नौकरी दी, उसको इज्जत दी, उसको नौकरी का तनख्वाह मिलती है, सैलरी मिलती है, कहती मेरा तो इसमें गुजारा नहीं हो रहा, आप ले लें मेरे से, मेरा और बहुत ज़राए हैं। बीबी वो कौन से ज़राए हैं? ठीक है, सवाल पूछें कौन से ज़राए हैं? वो बैरूनी फंडिंग है। अल्टीमेटली बैरूनी फंडिंग है, और उसके अलावा बैरूनी फंडिंग के अलावा इंटरनली भी कुछ ना कुछ तो ऐसा जनरेट हो रहा है जहाँ से बीबी के पैसे अरेंज हो रहे हैं ताकि वो बैरूनी दौरे कर सकें, और पाकिस्तान में मिसिंग पर्सन के नाम पे पूरी दुनिया को पाकिस्तान का बदनुमा और झूठा चेहरा बताया जा सके। अच्छा, दूसरा मुझे बताएं, काजी फाइज ईसा के बाद अब जो चीफ जस्टिस आए हैं, यूथियों की तोपों का रुख उनकी तरफ है, और दूसरा जो बेंच के सरबराह हैं, जिसको मैं विद इन द सुप्रीम कोर्ट एक सेकंड चीफ जस्टिस का भी ओहदा, मैं मेरे ख्याल से, क्योंकि उनका सारे सियासी केसेस के ऊपर उनकी कमान होगी और वो उसको लेकर चलेंगे, वो जस्टिस अमीनुद्दीन है। इन 2 जजेस की थोड़ी सी मुझे ज़रा बताइएगा हिस्ट्री, ये कितने फेयर ट्रांसपेरेंट जजेस हैं, और बाकी काले भून जो छोड़ चुके हैं, और कुछ माशाल्लाह सॉरी अदालत का एहतराम, तो वो लोग जो हैं उन्होंने अदालत को 130-140 नंबर पे पहुंचा दिया। इन 2 जजेस के आने के बाद क्या चेंजेस होगी? वेरी क्विकली। देखिए जस्टिस अमीनुद्दीन जो हैं, उनका ट्रैक रिकॉर्ड भी जो है वो एक आइन परस्त जज,
اور ایک فیئر جج کے طور پہ ان کو جانا جاتا ہے. ان کی عدلیہ میں ان کی بڑی رسپیکٹ ہے, لوگ ان کو بہت رسپیکٹ کرتے ہیں. یہ قاضی فائز عیسیٰ کے بعد یہ دوسرے جج ہیں جو کہ آئین پرست ہیں, جو عمران داریاں نہیں کرتے. پی ٹی آئی کو ان سے تکلیف یہ ہے کہ جب قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس بنایا گیا تھا تو ان کا ووٹ اگر مل جاتا تو قاضی فائز عیسیٰ کو جو ہے وہ سینٹینس کیا جا سکتا تھا, لیکن انہوں نے کہا تھا کہ میں عمران داریاں نہیں کروں گا, میں جھوٹا ووٹ نہیں دوں گا, اور میں جو حق بات ہے وہی کروں گا. انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ کے حق میں ووٹ دیا تھا, جس کی وجہ سے قاضی فائز عیسیٰ کا ریفرنس خارج ہو گیا تھا. ظاہر ہے ان کو وہ بھی تکلیف ہے کہ انہوں نے تب عمران داری کی ہوتی تو قاضی ان کے گلے کا پھندا نہ بنتا. پھر دوسری سچویشن یہ ہے کہ جو جسٹس امین الدین ہیں, ان کو پتہ ہے کہ یہ ہماری مرضی کے فیصلے نہیں دیں گے, یہ آئین بیسڈ فیصلے دیں گے, یہ ریاست بیسڈ اور جو کہ ٹرو فیصلے ہوں گے وہ دیں گے. پھر تیسرا غصہ ان کو یہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہو جائیں یا پھر اللہ آپ کا بھلا کرے جسٹس منیب صاحب, وہ اگر آئینی بینچ کے سربراہ بن جاتے تو جیسے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوتا تھا مرضی کے فیصلے مل جاتے تھے, عمراندار فیصلے مل جاتے تھے, آئینی بینچ بھی ویسے ان کی مرضی کے فیصلے کرتا رہتا. اب ان کو سربراہ نہیں بنایا گیا, سربراہ اس کو بنا دیا کہ جس کو یہ خرید بھی نہیں سکتے قاضی فائز عیسیٰ کی طرح, تو ان کا تڑپنا تو بنتا ہے. اور یوتھی اسی لیے جسٹس امین الدین کے خلاف ہیں, اسی لیے ان کے خلاف پوری کیمپین چلا رہے ہیں, کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ یہاں سے اب عمراندار فیصلے نہیں ایماندار فیصلے آنے ہیں. زبردست ہوئی. اب مجھے ایک اور بتائیں, ایمان مزاری کا, یہ وہ خاتون ہے جو کہہ رہی ہے کہ پارلیمنٹ کو پنڈی شفٹ کر دیا جائے, اور پنڈی میں پتہ ہے آپ کو کیا ہے, کیونکہ سارے فیصلے وہاں پر ہو رہے ہیں. مسئلہ ان کو یہ ہے کہ اب پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ جو پارلیمنٹ طاقتور ہوئی ہے, اور یہ ایکسٹینشن یعنی جو چیف آف آرمی اسٹاف کے عہدے کی مدت کو 5 سال کیا گیا. یہ چیف آف آرمی اسٹاف کو ایکسکلوسیو ایکسٹینشن نہیں ہے, یہ پاگل کے بچوں کو پتہ نہیں ہے, یہ جنرل حافظ عاصم منیر کو ایکسٹینشن نہیں ہے. دس از دی ایکسٹینشن, دس از دا تعین, کہ یہ تعین ہوا ہے عہدے میں, یعنی جو وہ عہدہ ہے, جو آفس ہے, اس کی ٹرم 5 سال کر دی گئی ہے. اور اس کے اوپر بھی ان کو بڑا مسئلہ ہے. اور یہ ماضی میں ایک چیف تھے ہمارے, ان کی ایکسٹینشن کے اوپر بڑا واویلا کرتی تھیں, اور مطلب ان کے لیے کوشش کرتی کہ یہ ہونی چاہیے اثر و رسوخ. اور یہ ان کی ماشاءاللہ جو امی ہیں, جو موم بتی مافیا کی سب سے بڑی لیڈر ہیں, آج کل غائب ہیں, بیسیکلی بیٹی کو چھوڑا ہوا ہے انہوں نے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ واقعی پنڈی کا سفر تھوڑا ہے تو شفٹ کرتے نہیں چاہیے پارلیمنٹ؟ یہ ایمان مزاری کا مجھے سمجھ نہیں آتی, سے اچانک سے جمہوریت یاد آ گیا ہے. یہ پتہ نہیں گجنی ہے ماں بیٹیاں, کیونکہ ان کی شارٹ ٹرم میموری ہے. جی بالکل. ایمان مزاری صاحبہ جب راحیل شریف کی ایکسٹینشن کے لیے ہیلنگ کر رہی تھیں, اور جب ان کی مما جان جو ہیں وہ باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن کے لیے ووٹ کاسٹ کر رہی تھیں, تب نہیں ان کو یاد آیا تھا ایکسٹینشن کا. یہ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ مائی وے اور ہائی وے, اور اردو میں کہتے ہیں, وہ پنجابی میں کہتے ہیں, آپ کو پتہ میرا تو پنجابی پھر فیوریٹ ہے, تہاڈا کتا کتا تے ساڈا کتا ٹامی, جدو اسی کریے تو ٹھیک ہے, جدو تسی کرو تو غلط ہے. ان کو یہ بات اس لیے ہضم نہیں ہو رہی کیونکہ یہ لوگ عادی تھے پرسنل فیورٹس کو ایکسٹینڈ کرنے کے, ایکسٹینشن دینے کے. اب پہلی بار پارلیمان اتنی طاقتور ہو گئی ہے کہ وہ قانون سازی کر رہی ہے. عمران دار اور کالے پونڈوں کے خلاف اس نے پراپر قانون سازی کی, اور پھر یہ جو جتنے بھی ہمارے چیفز ہیں تمام فورسز کے, ان کو ان کی مدت ملازمت میں توسیع ہوئی. اب چونکہ ان لوگوں کو ان کی عادت نہیں تھی, ان کو تو عادت تھی اپنی مرضی کے بندوں کو فیورٹ کو آگے لے کے آنے کی, چاہے وہ بندیال ہوں, چاہے وہ ثاقب ناصور صاحب ہوں, چاہے وہ دوسرے تیسرے لوگ ہوں. تو اس لیے ان کو یہ باتیں ہضم نہیں ہو رہی. اب انہیں یاد آ رہا کہ پنڈی کو شفٹ کرنا چاہیے. بی بی اب تم جمہوریت کی علم بردار بن رہی ہو, تو جدو تہاڈی واری سی ادو تانوں جمہوریت یاد نہیں آئی. جمہوریت ان کو تبھی یاد آتی ہے جب دوسرے کی باری ہو. یہ وہ منافق ہیں جن کی منافقت کی وجہ سے آج پاکستان اتنی بڑی پولرائزیشن کا شکار ہو چکا ہے. اچھا, کیس کی سماعت ہوئی آج عمران خان کی, بار بار پوچھ رہے تھے کہ او ابو جی دا کی بنے ہے, حالانکہ وہ ایج میں شاید ان کے برابر ہوں یا 1 آدھا سال کم اوپر نیچے ہی ہوگا. تو میرے ابو جی کا کیا بنایا, مطلب مولانا ٹرمپ صاحب, نہیں مولانا نہیں کہنا چاہیے, ٹھیک ہے نا. میں مولانا کی بات اس لیے کر رہا تھا کہ مولانا فضل الرحمان کو بھی انہوں نے ابو بنا لیا نا فی الوقت. یہ جب یہ تو ان کے تو ابو بدلتے رہتے ہیں, کوئی نئی بات تھوڑی ہے. ڈیزل تھا تو پھر ابو بن گیا, تو اسی طرح وہ ٹرمپ ہے. تو میں نے تو لاسٹ پوڈ کاسٹ میں شاید آپ کے ساتھ تھا یا کسی کے ساتھ, روحما کے ساتھ, میں نے کہا تھا مسٹر ڈونلڈ ٹرمپ, ہیلو ہاؤ آر یو, آپ نے ان لوگوں سے اجتناب کرنا ہے. اگر تو آپ آ گئے, جو اب آ گئے ہیں, تو ان کے ابو نہیں بننا, کیونکہ یہ ابو بدلنے میں مہارت رکھتے ہیں. یہ ایک رات کا ابو بناتے ہیں, بعد میں اس کا حال ستیلے ابو سے بھی برا کرتے ہیں. نہیں یقین
ਤੇ ਬਾਜਵਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੀ ਜੇ, ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਜੇ। ये तो मैंने मैसेज दिया ना डोनाल्ड ट्रंप को, तो वो 2-4 दिन पहले मैंने दिया, आज फिर मैं दोबारा से मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप, मिस्टर हिज एक्सीलेंसी ये वाला टर्म यूज करके आपको मैसेज दे देते हैं। कहते हैं तो इंग्लिश में दे देते हैं, कहते हैं तो स्पेनिश हम जो है ट्रांसलेट करके आपको भेज देंगे, जो भी जुबान आपने समझनी है। अब ये है कि इमरान खान बार बार पूछ रहे हैं ਉਹਦਾ ਕੀ ਬਣਿਆ, और उसमें अलीमा खान का एक क्लिप वायरल है जिसमें उसने कहा वो साडा अब्बू नहीं लगता जो आएगा और हमें निकालेगा। शेख वकास अकरम ने कहा इमरान खान खुद निकलेगा, तुम यूथियों को कुछ करना पड़ेगा, ट्रंप ने यूथिया नहीं बनना। ये बेचारे कंफ्यूज है, मैंने कहा था ना कंफ्यूज्ड ब्रीड है, क्योंकि इनको खुद भी नहीं पता कि हम कौन सी चीज़ों के मिलाप से निकले हुए हैं, तो ये कंफ्यूज्ड हैं, पैदाइशी कंफ्यूज्ड हैं। हजरात, एक ज़रूरी ऐलान सुने। डोनाल्ड ट्रंप साहब अमेरिका का इलेक्शन जीत के 47वें सदर बन चुके हैं, लेकिन इमरान खान फिर भी फट्टे थे चढ़े ही चढ़े। ऐलान ख़त्म हुआ। हाँ, ये मेरा स्टाइल है। जी बिल्कुल, ऐलान ख़त्म हुआ। आप जितनी मर्जी उम्मीदें लगा लें, ट्रंप ने ਤੁਹਾਡੇ वास्ते कुछ नहीं करना है। अलीमा बाजी बिल्कुल ठीक कह रही हैं, शेख वकास साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। इमरान ने जो जो जराइम किए हैं, इमरान खान उन जराइम को भुगतेगा। इमरान खान के तमाम जराइम की जो की लिस्ट है, उसके सबूत, उसके गवाहान सामने आएंगे। ये अपनी सज़ा जो है वो भुगतेगा और ये याद करेगा कि इसने पाकिस्तान की धरती को डिफ़ॉल्ट करने और पाकिस्तान को तबाह करने का जो प्लान और मनसूबा साजी की थी अपनी ज़ाती मफादात के लिए, ये याद करेगा। दरवेश इसको ऐसे अल्लाह याद कराएंगे जैसे अल्लाह याद कराने का हक होता है। फिर ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद इसको मोहम्मद रसूलुल्लाह भी याद आ जाएगा और एहदिन सिरातल मुस्तकीम भी याद आ जाएगा। अच्छा, ये लास्ट में आपसे पूछना चाहूँगा, डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तानी निज़ाद अमेरिकी वोट से जीता है, हामिद मीर कह रहा है, हमारा सीनियर जर्नलिस्ट। अस्सलाम वालेकुम सर। जी बिल्कुल, हामिद मीर वो बयान देते हैं, उनके पास हर चीज़ की इन्फॉर्मेशन होती है। जैसे इमरान खान को हर चीज़ का पता होता है, ऐसा हामिद मीर साहब के पास भी हर चीज़ की खबर होती है। आपने कोई बुरी बात नहीं करनी। नहीं, मैं कोई बुरी बात नहीं करने वाली हूँ। सीनियर हैं, उस्ताद मोहतरम हैं, वो आपके ही सीनियर हैं, क्योंकि मुझे तो ब्लॉक कर चुके हुए हैं, सच सुन नहीं सके, उनमें हिम्मत नहीं है। वो दुनिया को सवाल पूछते हैं और अपने आप का जवाब देने की उनमें हिम्मत नहीं है। मेरा तो सिंपल सा सवाल ये है जी, आप बुरी बात नहीं करनी जी, मैं सिर्फ एक एहतराम को इज्जत और एहतराम से एक सवाल करती हूँ। मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूँ बेसिकली, क्योंकि मेरे उस्ताद ने बोला है, तो अच्छा मैं तो सोचने पे मजबूर हो गया हूँ। और मैंने भी वैसे थोड़ा सा आपसे ऑफ द रिकॉर्ड कल अभी बात की थी, शाम को भी मैंने बोला था कि ये जो पाकिस्तानी वोटर्स हैं तकरीबन 2 मिलियन के करीब हैं, 2.5 मिलियन के करीब, तो उनको अट्रैक्ट किया है। एक तो उसने स्टूडेंट्स को बोला था कि आपको ग्रीन कार्ड दिए जाएंगे, और दूसरा शायद उनको उम्मीद थी कि आएगा इमरान खान। क्या है, तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है, ट्रंप आ नहीं रहा, ट्रंप आ गया है, लेकिन मैं अडियाला से जा नहीं रहा, बल्कि इधर ही रहना पड़ेगा। हमारे ओवरसीज़ यूथ ही है, पाकिस्तान के ईमानदार सहाफ़ी और यूट्यूबर्स, इनको लगता है कि पूरी दुनिया जो है ना वो इमरान खान के इर्द गिर्द घूमती है। सूरज भी उसके इर्द गिर्द चक्कर लगाता है, चांद भी उसके इर्द गिर्द चक्कर लगाता है, और ज़मीन भी उसके इर्द गिर्द, और पूरी दुनिया भी। ठीक है। जो डोनाल्ड ट्रंप साहब हैं, उनको जो टोटल वोट मिला है सर जी, वो मिला है 7 करोड़ 12 लाख। ठीक है, पाकिस्तानी जो वहाँ पे रहते हैं अमेरिका में, वो है 5,80,000। अब अगर इनका 50% भी टर्नओवर हम लोग लगा लें या टर्न आउट हो, तो वो बनता है तकरीबन 1,50,000, यानी 1.5 लाख लोग, 1.5 लाख पाकिस्तानियों ने ट्रंप को वोट दिया होगा इस टर्न आउट के हिसाब से, 50% टर्न आउट के हिसाब से। अब अगर ट्रंप को 1,50,000 पाकिस्तानियों के वोट मिल भी गए हैं, ट्रंप साहब कमिला से जीते हैं 1 करोड़ वोटों से। आप ये 1.5 लाख वोट निकाल दें, फ़र्ज़ करें ये कमिला ले गई हैं, तो बाकी कितने वोट बचते हैं जिससे वो जीत गए हैं। ट्रंप साहब ने तब भी जीतना था अगर ये 1.5 लाख वोट नहीं होता। अच्छा, ठीक है। एज सच ये इतने खुद फहम और खुश फहम ना हो कि हमारे वोटों की बुनियाद पे जो है ना ट्रंप साहब जीत गए हैं, हुन तब इमरान खान आवे ही आवे, ऐसा कुछ नहीं है। आपका वोट इंक्लूड ज़रूर हुआ है, लेकिन आपके वोट की बेसिस पे ट्रंप बिल्कुल नहीं जीता। अच्छा, मैं एक सजेशन दे दूं फिर यूट्यूब जी बिल्कुल, एक गाना बनाएं आप। अच्छा, जब आएगा ट्रंप बनेगा नया पाकिस्तान। मैं एक और गाना आपको सजेस्ट तो मेरी ठीक नहीं है, एक और सजेशन देती हूँ, नया गाना आपको देती हूँ। ਹੁੰਦਾ ਨਾ क्या नाम था, ताउला इसा खेलवी, तो 85 आए नहीं सी, मैं कहना हाँ। साजी जरा राग लाओ, जब आएगा डोनाल्ड ट्रंप मईशत करेगी जंप, सियासत करेगी जंप,
PTI کی جب آئے گا بٹرمپ. باٹل ٹرمپ. ہاں جی بالکل. اور جب وہ آئے گا تو پھر آنے کے بعد یہ اچھا گا رہا ہے, دوبارہ ایک دفعہ پھر سے. جب آئے نہیں, جب معیشت کرے گی جمپ, اور جب سیاست کرے گی جمپ, اور آئے گا ڈونلڈ ٹرمپ, آئے گا میرا عمران خان, سڑے گا پھر پاکستان. یہ ٹھیک. اوکے, بہت شکریہ سعدیہ. آپ کی جو یہ والی خصوصیات ہیں, جو انٹرٹینمنٹ والی اور جو آرٹسٹک خصوصیات ہیں, میں نے آپ کو دیکھا ہوا ہے ایک ویک پہلے. میں ایک نا جاتے جاتے ایک بات کرنا چاہتی ہوں وکاس, اف یو الاؤ می. یہاں نا میرے دیکھنے والوں سے میں آپ لوگوں سے مخاطب ہوں. پنجابی از مائی مدر لینگویج, تو پنجابی میں آئی لو ٹاکنگ ان پنجابی. پنجابی بولنے والا میں انہوں نے دسنا چاہ رہی ہے, پہلے سن لو. پنجابی بولنے والا جاہل ہوتا ہے, یہ سمجھنے والا بھی جاہل ہے. انگلش بولنے والا پڑھا لکھا ہوتا ہے, یہ سمجھنے والا بھی جاہل ہے. کیونکہ پنجابی میں اگر آپ اپنا مدعا پہنچا رہے ہیں, اردو میں پہنچا رہے ہیں, یا پھر آپ انگریزی میں پہنچا رہے ہیں, مدعا ٹھیک ہے, اسٹیٹسٹکس کے ساتھ آپ اس کو دیکھیے, لینگویج بیریئرز مت ڈالیے. یہ جو ایک انہوں نے بنا دیا نا کہ پنجابی بولنے والے جاہل ہیں, پلیز اس پہ آپ ضرور کمنٹ کیجیے گا. جو لسانی طور پر جو چیزیں ہیں یہ نہیں کرنی چاہیے, اور یہ بہت زیادہ یوتھیا کرتے ہیں. ہماری نیشنل لینگویج اردو ہے, لیکن انفارچونیٹ ہم نیشنل لینگویج انگلش بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں اداروں کے اندر بھی, اور ایون سپریم کورٹ کے اندر بھی. یہ بڑی انفارچونیٹ ہے. بہرحال ایون میں بھی انفارچونیٹ ہی کر رہا ہوں, بدقسمتی کہنا چاہیے مجھے. تو سندھی, ایوری لینگویج, سندھی, بلوچی, مین جو پنجابی ہے اس میں آگے سرائکی بھی آ جاتی ہے, پشتون ہے, اس میں بھی بہت ڈائلیکٹ ہیں. ایون ہماری جو جی بی کی لینگویج ہے, ہمارے لیے سب قابل احترام ہے. ہماری مدر لینگویج جو ہے, کیونکہ ہم پنجاب سے تعلق رکھتے ہیں, ہمارا جو پیغام ہے اگر آپ کو نہیں سمجھ آیا, وی ول ٹرائی ٹو ایکسپلین ان پنجابی, انگلش, اردو. اس تو علاوہ سانو کچھ اور آندا نہیں جے, تے سمجھنے کی کوشش کرو, تنقید نہ کرے آجے, ٹھیک ہے. اب وی ہیو ٹو اسپیک پنجابی, بٹ ہم یہ انگلش میں ہی آپ کو بتا رہے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.